रुमैसा बस 10 मिनट में तैयार हो जाओ। बिलाल ने घड़ी की तरफ देखते हुए हिदायत दी। जी अभी तैयार होती हूँ। लिबास तब्दील करके बाल बना के जैसे ही उसका हाथ मेकअप बॉक्स की तरफ बढ़ा, बिलाल की आवाज़ आई, तुम्हें क्या लगता है? ये लगा कि तुम आसमान से उतरी हूर लगने लगोगी। तुम कुछ भी कर लो रुमैसा बेगम, तुम खूबसूरत नहीं लग सकती क्योंकि तुम काली औरत हो। काली औरत जितना मर्जी श्रृंगार कर ले हमेशा बदसूरत ही रहती है। लफ्ज थे या रुमैसा को जला गए। उसने आईने में देखा, उसके चेहरे की स्याही और गहरी हो गई थी। मेकअप बॉक्स पे रखे हाथ से उसने माथे पे आया पसीना साफ किया। बुझे हुए दिल से वो उठ गई। बिलाल कमरे से बाहर जा चुका था। उसके ससुराल में सब बेहद खूबसूरत थे। दूध मलाई से बनी हुई सूरतें देखते रहो तो दिल नहीं भरता था, मगर वही दूध मलाई से सूरतें जब लब खोलती थी तो मुंह से फूलों की बजाय कांटे निकलते थे। वो खूबसूरत नहीं थी तो बस सूरत भी नहीं थी। कबूल सूरत रुमैसा धीमे मिजाज की लड़की थी, सिगड़ तलीम याफ्ता मुतवस्सित घराने की बेटी। उसका रिश्ता उसके ससुर ने अपनी मर्जी से किया था। ये बात उसे शादी के बाद पता चली, जिसका खमियाजा वो भुगत रही थी। शादी से पहले उसे कभी अपने सांवलेपन का एहसास नहीं था, किसी ने दिलाया ही नहीं था, मगर अब तो हर बात उसके रंग से शुरू होके वहीं खत्म होती थी। भाभी मेरी फ्रेंड्स आई हुई हैं, 6 कप चाय बना दें। वो बिलाल के कपड़े इस्त्री कर रही थी। जब भी सबा ने दरवाजे से झांका, अच्छा ठीक है दे जाती हूँ। नहीं नहीं प्लीज आप नहीं आना, मैं 10 मिनट बाद खुद ही आ जाऊंगी लेने। इस्त्री का प्लग निकालते हुए वो हैरान हुई, मगर क्यों? मैं क्यों नहीं आऊं? वो मेरी फ्रेंड्स क्या सोचेंगी? मेरी भाभी काली है। ये कहते ही वो फौरन पलट गई और रुमैसा जहाँ की तहाँ बैठी रह गई। अगर ये गरम इस्त्री मेरा हाथ जला देती तो यकीनन उसकी तकलीफ कम होती उस बात से। रुमैसा ने सोचा, बंदे की शक्ल अच्छी ना हो तो बात ही अच्छी कर ले। बात बात पे बिलाल ये जुमला उछालता रहता। अब वो बात करने से पहले ये जुमला सोचती और बात मुंह में ही रह जाती। एक जुर्म था जो उसने नहीं किया था, मगर सजा थी कि मिले ही जा रही थी। उस घर में जब से ब्याह के आई थी, एक ही बात थी जो सुनने को मिली। उसका सारा सलीका, सारा करीना उस काले पन ने डस लिया था। तुम्हारा दिल बहुत खूबसूरत है रुमैसा, उसकी टीचर्स अक्सर कहती थी। तुम तो हर फन मौला हो, बहुत खुश किस्मत घराना होगा जहाँ तुम जाओगी। तुम जहाँ जाओगी ना, देखना कैसे 2 दिन में सब तुम्हारे असीर हो जाएंगे। ये जुमले उसने बहुत बार सुने थे। तुम्हें दूसरों को खुश रखने का सलीका आता है। ये ज़ैनब थी जो हमेशा कहती थी, हाँ ज़ैनब, मगर मुझे चेहरा बदलने का फन नहीं आता। यहाँ किसी को मेरे दिल, मेरे सलीके से मतलब नहीं है, मगर किसी की खिदमत ना करती, बस गोरे रंग की होती तो मैं काबिल कबूल होती। आज दिन में अचानक से बिलाल के दोस्त की फैमिली आ गई थी। अचानक आने के बावजूद उसने इतना अच्छा इंतज़ाम किया। हर चीज़ बेहतरीन और वक्त पे हो गई थी। रात गए किचन समेट कर कमरे में जाते हुए उसे पूरा यकीन था, कम अज़ कम आज बिलाल उसके सलीके से खुश हुआ होगा। आज सब बेहतरीन हो गया ना। उसने बिलाल को देखा। मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई, वो बता के आते तो तुम मम्मी की तरफ चली जाती। सिर्फ खाना पकाना तो सब कुछ नहीं होता, वो तो होटल से मंगवा सकते थे। तुम्हारी मामूली सूरत पे मुझे बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ी और तुम कहती हो सब बेहतरीन हो गया। तुम मैना देख लिया करो कभी। मेरा दिल नहीं चाहता मैं तुम्हारी सूरत देखूं। पता नहीं घर वाले कैसे बर्दाश्त करते हैं तुम्हें। और रुमैसा उसका दिलकश चेहरा देखती रही। शादी के वक्त यही दिलकश सूरत उसे हर बात से अच्छी लगी थी। काश बिलाल का दिल भी दिलकश होता। अस्सलाम वालेकुम मम्मी जान। नाश्ते के लिए पराठे बनाते हुए वो पूरी घूम गई थी। ये मनाहिल थी जो रात ही आई थी। वालेकुम सलाम। उसके पुरजोश सलाम का वो चाहने के बावजूद भी वैसा जवाब नहीं दे सकी। मनाहिल बलाशबा उसके ससुराल में सबसे खूबसूरत थी। रुमैसा को दिल ही दिल में डर लगा। एक और इम्तिहान शायद। आपको पता है मम्मी, आपके बनाए हुए पराठों की इतनी मज़ेदार खुशबू सारे घर में फैली है, इसलिए मेरी आंख खुल गई। रुमैसा ने चौंक के देखा। वो मुस्कुरा दी। चले जल्दी से ये बना लो, फिर मिल के नाश्ता करते हैं। मैं जब तक चाय छान लेती हूँ।
وہ آگے بڑھی۔ میں کر لیتی ہوں۔ اسے شرمندگی ہوئی، وہ پہلی بار آئی تھی اس کے ہوتے ہوئے، شادی پہ بھی نہیں آ سکی تھی، اس کے پیپر ہو رہے تھے۔ اف ممی، مجھے اتنا شوق تھا آپ سے ملنے کا، آپ سے باتیں کرنے کا، اب میں خوب تنگ کروں گی آپ کو۔ دسترخوان پہ ناشتے کے برتن رکھتے ہوئے پرجوشی سے رمیسا کو یقین نہیں آیا، اب تو وہ اسے دیکھ چکی تھی۔ باقی لوگوں کی طرح اس نے کوئی طنز یا ناپسندیدگی کیوں نہیں جتائی تھی؟ رمیسا کے حساب سے تو اب تک جتا دینی چاہیے اور پھر باقی کے وقت میں بھی وہ اتنا پیار اور محبت سے بولتی رہی۔ کئی دنوں بعد آئی رمیسا کا من ہلکا پھلکا تھا۔ کئی دن بعد آج اس نے دل سے سنگار کیا تھا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ باقی لوگوں کی طرح تو حسین نہیں دکھ سکتی تھی، مگر پھر بھی سنگار تو اس کا حق تھا۔ وہ کیوں دوسروں کے طنز سن کے خود پہ پہرے لگائے؟ نانو امی، میں تو صبح جب باہر نکلی کمرے سے مجھے لگا غلطی سے میں کہیں اور آ گئی ہوں۔ 2 بار آنکھیں ملی، خود کو چٹکی لی، پھر یقین آیا یہ وہی گھر ہے جو گھر کم کباڑ خانہ زیادہ لگتا تھا۔ اور پھر اتنی صبح ناشتے کی خوشبو، اور وہ بھی اتنے مزے کی۔ اللہ اللہ، آپ تو بس ساری عمر شکرانے کے نفل ادا کیجئے جو اتنی اچھی بہو مل گئی آپ کو۔ آپ کو تو مامی نے تخت پہ بٹھا دیا۔ کیوں ماموں، صحیح کہہ رہی ہوں نا میں؟ اس نے بلال کو بھی گفتگو میں شامل کیا۔ امی اور بلال انہیں سمجھ نہیں آئی، مگر پہلی بار بلال نے بھی یہ سوچا مناہل ٹھیک کہہ رہی ہے، رمیسا ہے بہت سگڑ، ورنہ اس کے آنے سے پہلے تو گھر کی حالت بہت بری تھی۔ دوپہر کا کھانا ہمیشہ 4 بجے ملتا، وہ بھی بد مزہ۔ امی بیچاری حال سے بے حال گھر سنبھالتی، بہنیں تو مجال ہے چائے کا کپ بنا لیں۔ اور اس دن پہلی بار بلال نے رمیسا کے ساتھ بہت باتیں کی تھی۔ رات سونے سے پہلے رمیسا نے دل ہی دل میں مناہل کا شکریہ ادا کیا۔ ممی، آپ تھکی ہوئی تو نہیں ہیں؟ ایک کام ہے۔ وہ استری کرنے ہی لگی تھی جب مناہل نے جھانکا۔ نہیں بولو، میری فرینڈز آئی ہوئی ہیں، کلاس میٹ، میں نے میٹرک ادھر ہی سے کیا تھا، ساتھ میں وضاحت بھی دی۔ آپ ذرا چائے بنا دیں۔ ہاں ٹھیک ہے، میں بناتی ہوں، 10 منٹ بعد آ کے لے جانا۔ لے جاؤں؟ آپ نہیں ملیں گی گھر آئے ہوئے مہمانوں سے؟ مناہل کے چہرے پہ حیرت پھیلی۔ میں؟ رمیسا کے الفاظ اٹک گئے۔ میں آ گئی تو تمہاری فرینڈز کیا سوچیں گی؟ مناہل کی مامی اتنی کالی ہے؟ رمیسا نے آہستگی سے کہا۔ ممی، یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ صورت تو اللہ نے بنائی ہے، ہمارے اختیار میں نہیں۔ گورا رنگ خوبصورتی کی علامت نہیں ہے، کم از کم میری نظر میں نہیں ہے۔ میرے ترازو میں تو دل کی قیمت لگتی ہے، خوبصورتی انمول ہوتی ہے، سورج جیسی ہلکی چیز کی نہیں۔ آپ کا دل بہت پیارا ہے، اس لیے آپ سب سے حسین ہیں، اس گھر میں ماموں سے بھی زیادہ۔ رمیسا نے چہرہ اٹھایا۔ بلال پتہ نہیں کب آفس سے آ گیا تھا۔ رمیسا، مناہل سچ کہتی ہے، صورت خوبصورت نہیں ہوتی، یہ سیرت ہوتی جو ہمیں خوبصورت بناتی ہے، ورنہ مناہل کو تم نہیں میں خوب لگتا، مگر وہ کہہ گئی ہے، اسے تم حسین لگی ہو۔ کیا تم میری باتوں کو بلا سکتی ہو؟ رمیسا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ بلا سکتی تھی تو مسکرا دو پھر۔ بلال نے کان کھجاتے ہوئے معصومیت دکھائی۔ مناہل جیسے لوگ ہوتے ہیں جو دھوپ میں بارش کی مانند ہوتے ہیں، رمیسا نے سوچا اور مسکرا دی۔